हज के अयाम चल रहे हैं, बहुत ही कीमती ये लम्हात हैं, इतनी घड़ी हैं, कोई मखसूस वक्त नहीं है, बल्कि ये है कि हर घड़ी हर वक्त जो है, हर लम्हा जो है, इन महीनों को जो है बहुत कीमती है। हर वक्त इंसान को चाहिए कि अपने आप को मसरूफ रखे, कि किसी न किसी नेक अमल की तरफ लगा रहे, छोटा हो बड़ा हो ज़्यादा हो, लेकिन हर वक्त अपने आप को मशगूल रखे किसी नेकी की तरफ। ज़ाहिर है गफलत तो चाली है इंसान पर, लेकिन बार बार सोचे कि हज के अय्याम है, अल्लाह ने इसमें बड़ी फजीलत रखी है, बड़ा इनाम है, फिर नसीब होना हो, चलते फिरते अल्लाह का जिक्र दुरूद शरीफ, बस हर वक्त अल्लाह की तरफ ध्यान रखे इंसान को, बहुत बड़ी चीज़ है। इंसान को आदत पड़ जाए कि आदमी हरीस बन जाता है, पहले पहले आदत डालनी पड़ती है, फिर आदत बढ़ती शुरू हो जाती है, फिर आदमी हरीस हो जाता है कि हर वक्त चाहता है कि कोई ना कोई मैं नेक काम करूँ। मेरे हजरत कुद्दुस सिर्रह अल्लाह उन पर रहमत नाज़िल फरमाए इर्शाद फरमाता कि एक बुजुर्ग थे, सख्त दोपहर का वक्त था, गर्मी थी, पता है हमारे मुल्क में तो बहुत सख्त गर्मी होती है, और दोपहर के वक्त ज़मीन जो वो माशाल्लाह जोश में होती है गर्मी की, आदमी 9 बजे के बाद निकलना बंद हो जाता है, बात इस सब कमी होती है। उन्हें पता है शाम को जब जोहर का वक्त माशाल्लाह ठंडा होना शुरू होता है तो लोग जोहर पे जाते हैं, तो वो सख्त दोपहर के वक्त ऐसी गर्मी के अंदर बड़े मनहमक होकर बड़े शौक और जौक के साथ तेजी तेजी से चले जा रहे थे, तो कोई चाहने वाला मिल गया, तो उसने देखा ये हजरत क्या बात है, कोई परेशान है, क्या वजह है जिस दोपहर में सारी दुनिया नहीं निकलती, आप इतनी तेजी के साथ इतने मनमक होकर इतने जोश और खोश के साथ जा रहे हैं। तो आगे बढ़े, उन्होंने अर्ज की कि हजरत क्या वजह है, आप खरीद तो है, आप किस वक्त कहाँ जा रहे हैं, मौसम तो ठंडा होने देते वक्त। तो बुजुर्ग ने फरमाया कि मैंने सुना है अल्लाह वालों से, बुजुर्ग फरमाते हैं कि जहाँ अल्लाह वालों की मजालिस होती हैं वहां अल्लाह ताला की 120 रहमतें नाजिल होती हैं। तो मैंने सोचा फिर मैं भी उन दरवेश की मजलिस में जाके बैठूं और अल्लाह ताला की उस रहमत को हासिल करूं। तो
भाई ये देखें, हम कहते हैं बस बुजुर्ग बनेंगे बस रात को जाग लेते होंगे, नहीं नहीं, जितना आदमी अल्लाह के करीब जाते हैं वो हरीस होता है निकी की तरह, उसका दिल नहीं भरता, दिल नहीं भरता उसका, तो चलो यार थोड़ी और तस्वीर कर लेते हैं, चलो यार थोड़ा जिक्र कर लेते हैं, जब ये कैफियत पैदा होना शुरू हो जाए ना अल्हम्दुलिल्लाह, फिर वहाँ किसी की नसीहत की जरूरत नहीं पड़ती, यार तुम आए नहीं, यार तुमने जिक्र नहीं किया, यार तुम मजलिस में नहीं पहुँचे, वहाँ कहने की जरूरत नहीं होती अल्हम्दुलिल्लाह, उस पहले पहुँचे होते हो, तो स्टार्ट थोड़ा मुश्किल होता है, स्टार्ट करना पड़ता है आदमी थोड़ा बहुत, लेकिन मुकाम फिर ऐसे आ जाता है कि कितना कितना, अब देखें अल्लाह वालों की मजालिस में कितनी 120 रहमतें, आखिर अल्लाह के वालों की मजलिस में होता क्या, अल्लाह जितनी रहमतें डालता है उसमें 120 रहमतें, वहां पहुंच जाए इंसान खाली जाएगा, खुद सोचे चलो मजलिस में क्या होता है, उसमें फरमाते हैं अल्लाह वालों की मजलिस में क्या खास खासियत है, क्या वजह है, कहते हैं पहली चीज तो ये होती है कि वहां जब अल्लाह के वालों की मस्जिद में जाते हैं तो वहां जब तक बैठे रहते हैं गुनाह नहीं होता, और खुद ब खुद गुनाह की कैफियत नहीं आने देती, किसी किस्म का गुनाह गार आदमी हो उसको ख्याल ही नहीं आता, गुनाह तस्वीर नहीं करता, ये रहमत है, ये अल्लाह की रहमत है ना, न शैतान वार कर सकते हैं और नफ्स वार कर सकते हैं, इतनी इतनी जबरदस्त चीज बन जाती है वो जब मजलिस में बैठते हैं। और दूसरी चीज बताइए, वो बहुत अजीब चीज है अल्लाह की मजलिस, वो क्या चीज है कि खुद ब खुद उसके गुनाह धुलने शुरू हो जाते हैं, तो तौबा करने की जरूरत ही नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, वो जितने चिपटे होते हैं गुनाह जब तक मजलिस में बैठते हैं रहमत के सदके से उसके गुनाह धुलने शुरू हो जाते हैं, मजलिस से निकलते हैं तो हल्का होके निकलते हैं, देखिए कितना आसान अल्लाह ने रास्ता दिया हमें, अगर कहीं तो अल्लाह वाले बैठते हो कोई कहीं तो कोई मुझे लगता हो, कहता तीसरी खासियत क्या है उस मजलिस की, कहते हैं तीसरी खासियत है कि वहां होते ही सब अल्लाह का जिक्र है, बोले सुभान अल्लाह, और दूसरी बात ही कोई नहीं, ना कोई हाल पूछता है, ना कोई अहवाल पूछता है, ना कोई बात पूछता है, ना कोई खाना पूछता, नहीं वहां होते ही जिक्र ही है, सुबह चले जाओ तो जिक्र होगा उनकी मजलिस, शाम को चले जाओ तो जिक्र होगा, दोपहर को जाओ तो जिक्र होगा, वाकई मैंने तो यही देखे अल्हम्दुलिल्लाह, हजरत उमर कहते कि जब भी मजलिस में जाओ किसी वक्त में चले जाओ, रात को चले जाओ, दोपहर को चले जाओ, इशा को चले जाओ, तहज्जुद पे चले जाओ, इशराक के बाद चले जाओ, हर वक्त पे जाके देखा जिक्र ही जिक्र था, कोई ना कोई शिकवा, ना कोई नैना, ना कोई खाने की बात, ना पहनने की बात, ना कपड़े की बात, अल्लाह का जिक्र होता है। तो मुझे बताएं ये 120 अल्लाह की रहमत है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया निजाम वलर तो बिला जन्ना फरताओ, हदीस से सही कि जब तुम जन्नत के बागों में से गुजरो, वो जन्नत के बाग फरमा रहे हैं, जब तुम जन्नत के बागों में से गुजरो तो खूब खाया करो वहां के मेवे जन्नत के, सवा करें जन्नत के बाग वही जिस तरह बुजुर्ग ने फरमाया जन्नत के बाग, ये जिक्र की जो मजलिस है अल्लाह ने फरमाया कि सारे जिक्र की मजालिस जो है वो जन्नत के बाग हैं, जब आदमी बैठते हो जन्नत में बैठा होता है, तो बताओ आधा घंटा जन्नत में बारह कितना, जब जन्नत के बाग कह दिए अल्लाह के नबी ने तो वो जन्नत का बाग ही होता है, कितनी जबरदस्त बात है। तो भाई ये तो बड़ी बदकिस्मती है हम लोगों की, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि ऐसे ऐसे आसान रास्ते अल्लाह पाक ने दिए हैं जहाँ गुनाह धुलते हैं, जहाँ नेकी की तरगीब होती है, जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है, जहाँ जन्नत मिलती है दुनिया में, कहीं मिलती है ऐसी चीज मुझे बताएं। और आजकल के दौर के अंदर अल्लाह हुआ, आज के दौर में तो मैं कहता हूँ अल्लाह पनाह देखें कहीं कहीं हिसाब ही कोई नहीं है, तो समझ नहीं कर सकता कि ये तीनों चीजें साथ मिल जाए आपको, कहाँ मिलती है, और जहाँ मिलती हैं वहाँ शैतान नहीं जाने देता इंसान, हजारों बहाने, हजारों टोटके, हजारों चीजें, हजारों ये ये तो हमें बहुत कोशिश करनी चाहिए, और रमजान के दिन है अल्हम्दुलिल्लाह कि जहाँ अल्लाह ताला की ऐसी तौफीक दी पतले अल्लाह के अल्लाह ताला किसी अल्लाह वाले की मजलिस कायम है तो अल्हम्दुलिल्लाह भागता चला जाए आदमी बैठे, ये देखने वाली चीजें नहीं होती अल्हम्दुलिल्लाह, ये नजर नहीं आती, नकद सौदे नहीं है, अल्लाह उन्हें नकद सौदे नहीं है, करेंगे आज
کمائیں گے آج ملے گا کل جب دروازے بند ہو جائیں گے، پھر لفافے کھلیں گے الحمدللہ. یہ تیرے جمعرات کا لفافہ ہے، یہ تیرے منڈے کا لفافہ ہے، یہ تیری رات کا لفافہ ہے، یہ تیری فلاں چیز کا لفافہ ہے. اس وقت لفافے کھلیں گے تو پتہ چلے گا. بس سستی ہے ہمارے، اور کچھ نہیں. کریں گے بھائی کوشش، تو کم سے کم آدمی ایسا پروگرام بنا لے بھی چلو ذکر کی مجلس 7 دن ہوتی ہے. کتنے دن؟ 7 کو کہہ رہے ہیں ضرب سے 2 سے ضرب دیں، کتنے بن گئے؟ 14 مجلس ہوتی ہیں ہفتے میں. بولے سبحان اللہ، بہت تھوڑا بولے، بولے سبحان اللہ. 14 مجالس کون سی؟ جس کے بارے میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ جنت کے باغ میں کھاؤ. ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، 14 مجالس. اللہ کا کرم ہے، میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں الحمدللہ اس جمعے سے لے کے اس جمعے تک 14 اللہ کے ذکر 14 دفعہ جنت میں بیٹھ کے پھل کھاؤں گا. 14 کو پھر تقسیم کرو 120 رحمتوں پر. اللہ یار، یہ تو سوچنے والی بات ہے. پھر ہم کہیں گے ہم جہنم میں چلے جائیں گے، وہ جائیں گے جب تصور ہی نہیں کرتے کام کرنے کا، ہمت ہی نہیں کرتے. مجھے یہ دل نہیں کرتا جی، کل سے شروع کروں گا. بس جی دعا کریں انشاءاللہ. آپ دعا کر دیں جی، بس میں صبح ہی ہے کوئی نہیں آتا، بتا دیں بس جی آپ توجہ کر دیں، دعا کر دیں حضرت نہیں میں صبح سے انشاءاللہ. نہیں فجر کے وقت لگا رہا تھا کہ نہیں، آپ سے وعدہ کریں کہ کم از کم یہ جب حج کے یہاں ہیں اس میں تو 14 مجالس تو لینی ہی لینی ہے، ہم نے کیوں چھوڑیں بھائی. ہم اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کل صبح ہی میں بیمار ہوں کیا پتا، پتا آپ کل بیمار ہوں کیا پتا، صحت بگڑ جائے ہماری کیا پتہ. یہ تو سب شان انسان کی صحت کی ہے، اللہ نے سانس چلا رہا ہے، ہم اس کا بھی کہاں بالکل ختم ہو جائے پھر کیا کریں گے. پھر سوئیں گے جی، بس دعا کریں، بڑا افسوس ہوئے گا جی، بڑا چلے گئے ہم تو فنا ہو گئے. نہیں، جب تک ہمت ہو یاد رکھیں، جب تک ہمت ہے پوری ہمت کے ساتھ اس مجلس میں پہنچنے کی کوشش کریں جہاں اللہ تعالیٰ کی 120 کی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں. کریں گے بھائی، تو اب اس وقت الحمدللہ کتنے کتنا اللہ کا کرم ہمارے پہ. یہ خاص جماعت ہے سب، میں تو خیر اس قابل نہیں، آپ تو ہیں کہ اتنی بڑی مجلس میں آدمی بیٹھ جائے جہاں گناہ دل رہے ہیں الحمدللہ، جہاں گناہوں سے بچ رہے ہیں اللہ اکبر، جہاں 120 رحمتیں ہم پہ نازل ہو رہی ہیں. مجھے بتاؤں اتنی بڑی جنت میں بیٹھے ہیں، شب جمعہ ہے، کتنا بھی لاٹری نکلا یا نہیں نکلا. اللہ پاک سے دعا کریں، پھر شکر کریں، شکر کی ہمیشہ جو شکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مزید دیتا ہے. تو کہیں اللہ تعالیٰ بڑا شکر ہے، ہمیں تو احساس نہیں تھا کہ اتنی بڑی چیز، ہم تو ویسے ہی آ گئے، بس ہمیں کیا پتا تھا اتنی بڑی مجلس ہے، اتنا بڑا کام ہے. تو آپ بھی ہیں، اپنے دوستوں کو بھی لے کر آئیں الحمدللہ، ترغیب دیں، اپنے بچوں کو دیں، جوان بچے ہیں بےچارے، توفیق نہیں ہوتی ان کو، ابھی ذکر کا پتہ نہیں بےچاروں کو، کمائیوں پہ لگے، مال پہ لگے ہیں. یہ تو ختم ہو گیا، کریں گے بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، شفیع المرسلین، داعی الزین، الحبیب المبین. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد نبی الامی و ازواجه امہات المؤمنین و ذریاته و اہل بیته کما صلیت علی آل ابراہیم انک حمید مجید، وسلم تسلیما دائما ابدا گزیدا گزیرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وعملنا كل ذلك عندنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان واشهدنا يوم القيامة مع الإيمان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم استعملنا بسنته ونفعنا بمحبته واشرنا في زمرته يا كريم يا كريم يا كريم اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم إنا على غمرات الموت وسكرات الموت ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم انبئهم كما ربياني صغيرا اللهم انبئهم كما ربياني صغيرا اللهم انبئهم كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.